चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के इस प्रोग्राम के लिए हमें गुजरांवाला से जनाब मोहम्मद उस्मान साहब ने खत लिखा है और आप पूछते हैं कि कुरान मजीद में दो लफ्ज इस्तेमाल हुए हैं और दोनों चीजों से मना किया गया है। एक लफ्ज है इसराफ और दूसरा है तब्जीर। हम बाज़ औक़ात इन दोनों का तर्जमा फजूल खर्ची कर देते हैं, तो क्या इसमें कोई फर्क नहीं पाया जाता? अगर फर्क पाया जाता है तो उसकी वजाहत फरमा दीजिए और उसकी हदबंदी भी जिक्र कर दीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोग ये भी कह रहे होते हैं कि जब अल्लाह ने दिया है तो फिर उसे खर्च करना चाहिए, इसमें बुखल से काम नहीं लेना चाहिए। मोहम्मद उस्मान साहब, ये बात बिल्कुल वजह है कि कुरान मजीद में दो लफ्ज इस्तेमाल किए हैं, एक इसराफ और दूसरा तब्जीर। तब्जीर की मजम्मत ज्यादा शदीद अल्फाज में की है और उसके बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत का फरमान है कि जो तब्जीर करते हैं वो शैतान के भाई हैं। ज्यादा शदीद अल्फाज इसके लिए इस्तेमाल किए गए। मुफस्सिरीन ने इन दोनों लफ्जों पर तहकीक करते हुए जो वजाहत की वो ये कि इसराफ दर हकीकत उस फजूल खर्ची को कहा जाता है जो अपनी असल के एतबार से तो जायज काम होता है, लेकिन आदमी उसमें जरूरत से ज्यादा माल लगा दे, जरूरत से ज्यादा वक्त लगा दे, जरूरत से ज्यादा वसाइल उसमें खपा दे, तो इसे इसराफ कहा जाता है। इसराफ भी दर हकीकत इंसान के लिए, चाहे वो फर्द हो या इंसानों के लिए जो मुआशरे की सूरत में मौजूद होते हैं, उनके लिए भी इसराफ नुकसानदेह है। इसको आसानी से समझने के लिए बहुत सारी मिसालें सोची जा सकती हैं, लेकिन एक आसान मिसाल कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हम इंसानों को अपनी जिस्मानी जरूरत पूरा करने के लिए खाने पीने का मोहताज बना रखा है, और जब भी कोई शख्स भूख महसूस करता है या प्यास महसूस करता है तो वो खाने का या पीने का एहतमाम करता है। अगर किसी शख्स को भूख लगी है और उसकी जो जिस्मानी सूरत हाल है उसमें एक या डेढ़ या दो रोटियां काफी हैं, तो अगर कोई शख्स अपनी भूख मिटाने के लिए अपनी जरूरत से ज्यादा ग़िज़ा खाएगा, दो के बजाय 3 रोटियां खा ले, डेढ़ के बजाय 2-2.5 रोटियां खा ले, पानी 1 गिलास पीना काफी था उसके लिए, लेकिन उसने 2-3 गिलास जो है वो यके बाद दीगरे पी लिए, तो इसका फौरी तौर पर क्या नुकसान होगा सभी को पता है। तमाम डॉक्टर्स, तमाम मेडिकल साइंस से ताल्लुक रखने वाले जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये बताते हैं कि अपनी जरूरत से ज्यादा खाना और पीना ये उसकी सेहत को बर्बाद कर देगा। बिल्कुल इसी तरीके से ये बर्बादी सिर्फ उसकी जात तक नहीं है कि उसकी सेहत खराब होगी, बल्कि इस बर्बादी के कई और पहलू भी हैं कि हमारी दुनिया में ऐसे बेशुमार अफराद हैं जिन्हें अपनी बुनियादी जरूरतें पूरी करने के लिए अशिया मुयस्सर नहीं आती। तो मैंने, आपने या और दीगर अफराद वो अगर माल जाया कर रहे हैं, खाना पकना चाहिए था, वहां 20 आदमियों का खाना पका के कुछ खा लिया, बाकी कूड़े के ढेर में फेंक दिया या जाया कर दिया, तो इसकी वजह से वो जरूरतमंद जिन तक ये खुराक पहुंचनी चाहिए थी वो इससे महरूम रह जाते हैं। तो ये बजाते खुद एक तरह की हक तलफी है। इस एतबार से इसराफ उस अमल को कहा जाता है कि जिसमें काम तो जायज है और इंसान की जरूरत है, लेकिन जितनी जरूरत है उससे ज्यादा इंसान खर्च करना शुरू कर दे। जब इस तरह की सूरत हाल पेश आती है तो हमें जायजा लेना चाहिए। खास तौर पर हम शादी ब्याह के मौके पर इसमें बिल्कुल बेहतियाती बरतते हैं, या किसी बड़ी दावत का एहतमाम करने के लिए जिसमें बाज़ औक़ात सियासी जरूरत होती है, बाज़ औक़ात कोई और वजह, उसमें जब हम इसराफ करते हैं मकान बनाने के लिए, सवारी इख्तियार करने के लिए और दीगर जो जरूरतें हैं जो जायज है, जिनको पूरा करने की अल्लाह ने इजाजत दे रखी है, लेकिन उसमें जरूरत से ज्यादा माल खर्च किया जाएगा और वसाइल खर्च किए जाएंगे और वक्त खर्च किया जाएगा, तो ये मुनासिब नहीं होगा। अल्लाह ताला ने इस बात को पसंद नहीं फरमाया। हत्ता कि खैरात जैसा अच्छा और नेक अमल कुरान मजीद में इसके हवाले से भी ये बयान कर दिया गया कि जब तुम खर्च करो यानी खैरात करो, लोगों में मालो मता तकसीम करो,
تو اتنا کھلا ہاتھ نہ رکھ دو کہ آج تو تم نے جو بھی مال ہے، جو بھی تمہارے پاس چیز ہے وہ آپ نے خرچ کر دی اور خیرات کر دی نیکی کے نقطہ نظر سے بھی، لیکن کل آنے والا جو ہے وہاں صورتحال یہ بن گئی کہ اب خود محتاج ہیں اور دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانے پر مجبور ہو رہے ہیں، تو اسلام ہمیں اس کی تعلیم نہیں دیتا۔ اس وجہ سے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جب تم خرچ کرو تو نہ تو اپنے ہاتھوں کو اپنی گردن کے گرد لپیٹ کے رکھو، یعنی بخیلی کا مظاہرہ کرو، اور نہ اسے اتنا کھلا چھوڑ دو کہ سب کچھ تقسیم کر دیا اور بعد میں پھر پشیمان بیٹھ گئے اور پھر دوسروں کے سامنے للچائی نظروں سے انسان دیکھنا شروع کر دے یا کسی اور مشکل میں پڑ جائے۔ اس اعتبار سے جائز کاموں میں ضرورت سے زیادہ خرچ کرنا اور صرف کرنا اس کو اسراف کہا جاتا ہے، جبکہ تبذیر یہ اپنی اصل کے اعتبار سے ہی غلط ہوتا ہے، اور اس میں بھی اگر مزید انسان خرچ کرنا شروع کر دے تو یقیناً وہ اور زیادہ برائی بن جاتی ہے اور زیادہ ناجائز اور ناپسندیدہ عمل ہو جاتا ہے۔ اس اعتبار سے جب کوئی شخص کوئی ایسا کام کرے، چوری ہو سکتی ہے، رشوت ہو سکتی ہے، اور جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے کام ہیں، اس میں بھی جب آدمی حد سے زیادہ بڑھنا شروع ہو جائے تو ایک تو وہ اپنی ذات اور اپنی اصل کے اعتبار سے ناجائز ہے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہے، انسان گناہ گار ہو جاتا ہے، لیکن گناہ میں بھی آدمی زیادہ آگے بڑھ جائے تو یقیناً وہ اور زیادہ سنگین عمل ہو جاتا ہے۔ گالی دینا ناجائز عمل ہے، لیکن آدمی گالی دیتے دیتے لڑائی پہ اتر آئے اور پھر ایک دوسرے کا خون بہانا شروع کر دے اور ایک دوسرے کی عزت کو خراب کرنا شروع کر دے تو یقیناً یہ گناہ ملٹی پلائی ہو جاتا ہے، یعنی اس میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اس لیے ان دونوں سے ہمیں گریز کرنا چاہیے۔ حد بندی انسان خود اپنی عقل کے مطابق متعین کر سکتا ہے اور اس کے لیے زیادہ مشکل نہیں ہے، ذرا سا سوچا جائے، کچھ مشورہ کیا جائے، اپنے آس پاس کا جائزہ لیا جائے تو انسان کو رہنمائی مل جاتی ہے کہ مجھے یہ کام کتنا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے اور اس میں مجھے کس حد تک جانا ہے۔ جیسے میں نے کھانے پینے کی مثال دی تو ہر شخص کے اندر سے خود اس کا جسم یہ پکارے گا کہ اب تمہیں مزید نہیں کھانا چاہیے، مزید نہیں پینا چاہیے۔ اسی طریقے سے اپنے آس پاس کے ماحول کو دیکھا جائے، اگر غربت چاروں طرف پھیلی ہوئی ہے، لوگ بیچارے اپنی بنیادی ضرورتیں پوری نہیں کر پا رہے، تو آپ اور ہم اگر اس میں بہت زیادہ مال خرچ کرتے ہوئے اور ضائع کرتے ہوئے دکھائی دیں گے تو یقیناً یہ عمل اللہ کو پسند نہیں ہے۔ آدمی اپنی عقل اور اپنے شعور کو استعمال کرتے ہوئے حد بندی کر سکتا ہے اور جو غلط ہے اس سے بچنا چاہیے، نہ بخیل ہو اور نہ ہی شاہ خرچ ہو جائے، اور غلط کام میں تو قطعی طور پر آگے نہیں بڑھنا چاہیے اور اس سے اپنے آپ کو بچا کے رکھنا چاہیے۔ اسلام کی تعلیم تو یہی ہے، جو بھی عمل کرے گا فرد ہو یا معاشرہ، وہ یقیناً اس کی برکتوں سے فیض یاب ہوگا۔ ہمیں بھی اس کے بارے میں غور کرنا چاہیے۔